बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक मेरे दोस्त हैं, उन्होंने मुझसे कुछ पूछा है और ये सब के लिए ये ज़रूरी होगा और ये एक मालूमाती वीडियो है। वो है हरूफ असली के एतबार से कि हरूफ असली किस को कहते हैं। कि ये अमूमन एक है इल्मुल आदाद है। इल्मुल आदाद में ये होता है कि हम किसी नाम के, किसी इसम के, किसी आयत के आदाद निकालते हैं और क्या करते हैं कि जितने उसके हरफ हैं उन तमाम हरूफ के आदाद निकालते हैं, फिर उनको जमा करते हैं। उसके बाद फिर उनका जो भी काम करना हो, नक्श बनाना हो, तावीज़ बनाना हो, लौह बनानी हो या किसी भी मकसद के लिए हम करें तो ये हम निकालते हैं। अब एक तरीका और इसमें है कि वो है हरूफ असली। कुछ ऐसी आयात होती हैं, कुछ ऐसी सूरतें होती हैं या कुछ ऐसी जगहें होती हैं जहाँ पे आदाद तो निकाले जाते हैं लेकिन तमाम हरूफ के नहीं निकाले जाते बल्कि हरूफ असली के निकाले जाते हैं। अब हरूफ असली क्या है, हरूफ असली के आदाद कैसे निकालेंगे और इनकी कैसे हमें पता चलेगा। तो हरूफ असली क्या होते हैं? अलिफ से लेकर या तक ये हरूफ असली हैं। पूरा कुरान पाक जो है ये अलिफ से लेकर या तक जो हरूफ हैं इनका बना हुआ है। पूरा अहादीस का जो मजमूआ है वो अलिफ से लेकर या तक के हरूफ जो हैं इनका बना हुआ है। जितनी भी अरबी इबारात हैं, जितनी भी अरबी ज़ुबान है, ये सारी की सारी अलिफ से लेकर या तक हरूफ की बनी हुई है। यानी कि पूरे कुरान पाक, पूरी अहादीस मुबारका, दीगर जितनी भी अरबी ज़ुबान है, पूरी अरबी ज़ुबान के जो हरूफ असली हैं वो अलिफ से लेकर या तक हैं। अगर हमने किसी आयत के, किसी सूरत के हरूफ असली निकालने हो तो हम उस सूरत के हरूफ को देखेंगे कि उसमें जो हरफ, मिसाल के तौर पर मैं आपको मिसाल से समझा देता हूँ कि हमने सूरह इखलास के हरूफ असली मालूम करने हैं तो हम कुल काफ लिख लेंगे, उसके बाद लाम लिख लेंगे, उसके बाद हा लिख लेंगे, उसके बाद वाव लिख लेंगे और उसके बाद अलिफ। उसके बाद दो लाम हैं लेकिन चूँकि लाम पहले हमारे पास आ चुका है हम लाम नहीं लिखेंगे। उसके बाद हा है और हा भी हमारे पास पहले आ चुका है लिहाजा हम दोबारा हा को नहीं लिखेंगे। उसके बाद है अलिफ। अलिफ पहले हमारे पास आ चुका है लिहाजा हम दोबारा नहीं लिखेंगे। उसके बाद हा है उसको हम लिख लेंगे। उसके बाद दाल है उसको हम लिख लेंगे। उसके बाद अलिफ दोबारा आ गया है, पहले हमारे पास लिखा हुआ है हम नहीं लिखेंगे। लाम हमारे पास लिखा हुआ है हम नहीं लिखेंगे। हा हमारे पास लिखा हुआ है हम नहीं लिखेंगे। अलिफ फिर लिखा हुआ है नहीं लिखेंगे। लाम पहले मौजूद है नहीं लिखेंगे। स्वाद ये नया है, स्वाद को लिख लेंगे। उसके बाद मीम पहले हमारे पास मौजूद नहीं है, मीम को लिख लेंगे। उसके बाद दाल हमारे पास पहले मौजूद है लिहाजा हम दाल को नहीं लिखेंगे। उसके बाद लाम पहले हमारे पास मौजूद है नहीं लिखेंगे। मीम पहले मौजूद है नहीं लिखेंगे। या ये हमारे पास मौजूद नहीं है हम इसको लिख लेंगे। लाम हमारे पास मौजूद है नहीं लिखेंगे। दाल ये भी हमारे पास मौजूद है नहीं लिखेंगे। उसके बाद है वाव, ये भी हमारे पास पहले मौजूद है नहीं लिखेंगे। लाम हमारे पास पहले मौजूद है नहीं लिखेंगे। मीम हमारे पास पहले मौजूद है हम नहीं लिखेंगे। लम या लिद व लम, अगर या हमारे पास पहले मौजूद है नहीं लिखेंगे। वाव मौजूद है नहीं लिखेंगे। लाम मौजूद है नहीं लिखेंगे। दाल मौजूद है नहीं लिखेंगे। आगे वाव वलम यकुल्लहु, वाव है नहीं लिखेंगे। लाम भी मौजूद है नहीं लिखेंगे। मीम भी मौजूद है नहीं लिखेंगे। या भी हमारे पास मौजूद है नहीं लिखेंगे। काफ कुल्ला, काफ हमारे पास पहले मौजूद नहीं है हम लिख लेंगे। उसके बाद है नून या कुन, तो नून हमारे पास मौजूद नहीं है लिहाजा हम लिख लेंगे। आगे लाम पहले मौजूद है नहीं लिखेंगे। हा पहले मौजूद है नहीं लिखेंगे। उसके बाद है काफ पहले मौजूद है नहीं लिखेंगे। उसके बाद है फ़ा कुफु वन, फ़ा हमारे पास मौजूद नहीं है हम लिख लेंगे। उसके बाद वाव है नहीं लिखेंगे, पहले लिखी हुई है। अलिफ हमारे पास पहले मौजूद है नहीं लिखेंगे। अलिफ फिर मौजूद है नहीं लिखेंगे। हा पहले मौजूद है नहीं लिखेंगे। दाल हमारे पास पहले मौजूद है हम नहीं लिखेंगे। अब ये जो हरूफ हमने लिख लिए हैं ये हमारे हरूफ असली हैं। अब इन हरूफ को के आपने आदाद निकालने हैं और उनके आदाद की आप फिर तादाद मालूम कर लें तो उसके बाद आपको पता चल जाएगा कि हमने हरूफ असली की जो तादाद है वो कैसे निकालनी है और हरूफ असली क्या होते हैं
اور کیسے نکالے جاتے ہیں اور ان کے عادات جو ہیں وہ کیسے معلوم کیے جاتے ہیں۔ اب ایک صاحب نے میں نے ایک ویڈیو بنائی ہے لوح تسخیر بنانے کا طریقہ، اس پہ میرے ایک دوست ہیں، انہوں نے حاجی رعوف شاید نام ان کا پروفائل پہ ہے، تو انہوں نے سوال کیا کہ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ نے جو 4300 سے اوپر جو عادات شامل کرتے ہیں اپنی طرف سے وہ کس چیز کی ہیں؟ تو میں نے عرض کیا کہ اللہ نور السماوات والارض کے ہیں۔ تو اب اس میں اس کی مجھے جھوٹ بولنے کا شوق نہیں ہے، اور حقیقت یہ ہے کہ مجھے ایک میرے دوست نے اس کے بارے میں کہا تھا کہ آپ اس بارے میں ہمیں ویڈیو بنا کر بتائیں کہ لوح تسخیر کیسے بناتے ہیں، مجھے اس کا نہیں پتہ تھا۔ اس کے بعد پھر میں نے اس پہ سرچ کیا، میں نے انٹرنیٹ پر بھی، گوگل پر بھی، دیگر بلاگز پر بھی، ویب سائٹس پر بھی، یوٹیوب پر بھی، تو بہت سارے میں نے ویڈیوز دیکھیں، بہت سارے میں نے بلاگ پڑھے، جس حد تک مجھ سے ہو سکا میں نے اس کی معلومات حاصل کی، جتنی میرے پاس آ سکی میں نے جمع کی۔ ان میں سے کسی نے بھی یہ نہیں بتایا تھا کہ یہ جو اعداد ہم جمع کرتے ہیں اپنے طرف سے لوح بنانے کے لیے یہ کس چیز کے ہیں۔ صرف ایک جگہ پر اشارہ تھا کہ اللہ نور السماوات والارض کے یہ اعداد ہیں۔ تو اس لیے میں نے پھر اپنی ویڈیو میں، کیونکہ میرا مقصد یہ ہوتا ہے کہ میرے پاس جو معلومات آ جائے میں اس کو پیش کر دوں اور اس میں کسی قسم کی کوئی کنجوسی یا بخل نہ کروں، اور کسی سے میں کوئی چیز چھپاتا بھی ہرگز نہیں ہوں، کیونکہ اگر چھپانی ہے تو پھر بتانے کا کیا مقصد ہے۔ تو اس لیے پھر میں نے اس کو عرض کر دیا۔ اب انہوں نے، چونکہ وہ ہمارے دوست ہیں، بہت ہی قابل احترام ہیں اور بہت ماہر ہیں، بہت محنت کر رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ ہمیں اس کی جو ہے وہ بتائیں۔ میں نے ان کو اشارہ وہی دیا کہ اللہ نور السماوات والارض کے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس کی اعداد زیادہ ہیں، اللہ نور السماوات والارض کے تو تھوڑے اعداد ہیں، اگر ہم اس کی پوری آیت کے نکالتے ہیں تو وہ زیادہ ہو جاتے ہیں۔ میں نے عرض کیا کہ آپ ان کے حروف اصلی نکال لیں، اور حروف اصلی کے اگر اعداد اس کے مطابق ہو جائیں تو پھر یہی نکالے گئے ہیں، اور اگر یہ پھر بھی وہ موافقت نہیں ہوتے پھر اس سے آگے مجھے بھی علم نہیں ہے۔ ہاں، اگر آپ کو اس کا علم معلوم ہو جائے تو آپ ضرور ہمیں بتائیے گا، کامنٹ کر دیجیے گا، ہم انشاءاللہ یہ جو آپ معلومات ہمیں دیں گے ہم دوستوں کو پہنچائیں گے، اور اس کی باقاعدہ ویڈیو بنا کر لوگوں کو دکھائیں گے کہ بھائی جان یہ جو چیز ہے یہ اس چیز کی اعداد ہے، یا اگر اس چیز کی اعداد نہیں ہے، یا جو بھی آپ کو معلومات مل جائے آپ ہمیں ضرور بتائیں، انشاءاللہ ہم اس کو دوستوں تک پہنچائیں گے۔ اور اگر آپ تک نہیں پہنچتی ہیں میں کوشش کروں گا، مجھ تک پہنچ گئی تو میں عرض کروں گا، لیکن اگر کسی میری ویڈیو دیکھنے والے دوست کے پاس یہ معلومات ہوں تو وہ ضرور بتائیں، انشاءاللہ اس کے ساتھ لوگوں کا بھلا ہوگا، اور اس میں لوگوں کا فائدہ ہے، اور ہمیں لوگوں کا فائدہ جو ہے وہ عزیز ہے، ضرور کرنا چاہیے۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔